बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन मोहतरम, आज तहरीक लब्बैक पाकिस्तान की मरकज़ी मजलिस शूरा की तरफ से एक अहम फ़ैसला का ऐलान हुआ है। मुल्क की मौजूदा सूरत हाल को देखते हुए एक अहम फ़ैसला किया गया है, उसके हवाले से आपसे बात करनी है। जिस तरह आप सब जानते हैं कि चंद दिन पहले भी तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के मरकज़ी अमीर आला हाफ़िज़ साद हुसैन रिज़वी साहब ने शेखुपुरा में ताजदार ख़त्म नबूवत कॉन्फ्रेंस के दौरान ख़िताब करते हुए ऐलान किया था कि 11 मई को लॉन्ग मार्च लाहौर से इस्लामाबाद की तरफ किया जाएगा, जो कि महंगाई के ख़िलाफ़ होगा और अक़ीदा ख़त्म नबूवत के तहफ़्फ़ुज़ के लिए होगा और गुस्ताखान रसूल को सज़ा दिलवाने के लिए ये मार्च होगा। आज का जो फ़ैसला हुआ है उसमें फ़ैसला ये किया गया है कि 11 मई का जो मार्च है उसको मुलतवी कर दिया गया है और उसको मुलतवी करके उसकी तारीख़ को बढ़ा दिया गया है। यानी अब 11 मई को ये मार्च लाहौर से नहीं होगा बल्कि 22 मई रोज़ सोमवार 2023 को कराची से इस्लामाबाद की तरफ जो है वो मार्च होगा। इसकी वजह क्या, इसके हवाले से भी हमारे कारकुनान जो हैं वो सवालात कर रहे हैं, पूछ रहे हैं कि इसकी असल में वजह क्या है कि वो जो 11 मई का ऐलान था उसको मुलतवी क्यों किया गया, ये तारीख़ आगे क्यों बढ़ाई गई है, अगर इसकी कुछ वजह है तो इसकी जो वजूहात हैं उसके हवाले से आपसे मैं बात करता हूँ कि इसकी वजह क्या बनी। सबसे पहली वजह तो इसकी ये है कि जब 11 मई का ऐलान किया गया था कि 11 मई को तहरीक लब्बैक पाकिस्तान जो है वो लाहौर से इस्लामाबाद की तरफ मार्च करेगी महंगाई के ख़िलाफ़ और अक़ीदा ख़त्म नबूवत के तहफ़्फ़ुज़ के लिए, तो 2 दिन के बाद ही गुजरात से कुछ उलमा इकराम ने जो है वो 8 मई को गुजरात से इस्लामाबाद की तरफ लॉन्ग मार्च का ऐलान किया था। वो मिर्ज़ा जहलमी जो कि जिसकी जो है वो काफ़ी सारी गुस्ताखियाँ हैं जो सहाबा इकराम औलिया अज़ाम और अंबिया के ख़िलाफ़ भी वो बातें करता है, तो उसके ख़िलाफ़ जो एक तहरीक चली है तो उसमें उन्होंने ये मार्च का ऐलान किया 8 मई को। अब चूँकि 11 मई को जो मार्च हमारे वाला लब्बैक का होने वाला था उससे बिल्कुल 2-3 दिन पहले जो है उनका ये लॉन्ग मार्च हो रहा है, तो इसको मद्देनज़र रखते हुए भी तो मजलिस शूरा ने ये फ़ैसला किया है कि हम अपने मार्च को जो है वो मुअख्खर कर देते हैं और हम 11 मई को जो है वो मार्च नहीं करेंगे, ताकि उनका जो मार्च हो रहा है उसमें कोई रुकावट ना पेश आए, वो अपनी यानी आसानी के साथ जो है वो अपना काम निपटा लें, अपना वो मार्च एहतजाज कर लें, तो फिर हम जो है वो बाद में अपना एहतजाज करेंगे, मार्च करेंगे। दूसरी वजह, एक तो ये वजह बनी, दूसरी वजह ये बनी है कि जब ऐलान किया गया कि तहरीक लब्बैक पाकिस्तान जो है वो महंगाई के ख़िलाफ़ जो है वो 11 मई को लाहौर से इस्लामाबाद की तरफ मार्च करेगी, तो इस पर ना PTI के कारकुनान और उनके जो जिस तरह वो अपने आप को तो सहाफ़ी कहते हैं लेकिन वो उनके ही हैं, वो कारकुनान भी हैं, तो वो जो है वो उन्होंने प्रोपोगंडा शुरू कर दिया कि देखें जी 14 मई को जो है वो इलेक्शन कमीशन ने इलेक्शन के हवाले से तारीख़ दी हुई है, पंजाब में सूबाई असम्बली के इलेक्शन होंगे, तो ये जो है तहरीक लब्बैक को ये जो किसी ने लॉन्च किया है इस्टेब्लिशमेंट के कहने पर जो है वो इन्होंने ये लॉन्ग मार्च का ऐलान किया, लिहाजा ये इलेक्शन को मुलतवी कराना चाहते हैं। तो इस हवाले से उन्होंने काफ़ी सारा प्रोपोगंडा शुरू कर दिया, जो है वो उनके यूट्यूबर जो हैं वो तरह तरह के जो है जनाब इल्ज़ामात और प्रोपोगंडे करना शुरू कर दिए। उन्होंने बड़े बड़े नाज़ेबा उन्होंने अल्फाजात भी जो हैं वो अदा किए हैं। दूसरा उनका एक ये जो मसला यानी वजह बनी कि उनको भी अब ये टाइम दे दिया गया है कि आप जो है वो 14 मई को इलेक्शन करवा लें।
ہم آپ کے الیکشن میں رکاوٹ نہیں بنیں گے، اگر الیکشن ہوگا تو ہم الیکشن بھی لڑیں گے، ہم میدان میں ہیں، ہم بھاگنے والے تو نہیں ہیں، اور نہ ہی ہم کسی کے اشارے پر کام کرتے ہیں۔ ہماری تحریک لبیک پاکستان کی مجلس شورا نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ ہم کسی کے کہنے پر تو کام نہیں کرتے، ہم تو ایک اپنے نظریے پر کام کر رہے ہیں، اپنے مشن پر کام کر رہے ہیں، جس سے کا جو ہے نا وہ ہم کو کسی سے اجازت لینے کی ضرورت نہیں ہے، ہم اپنے فیصلے اپنے نظریے کے مطابق ہی کرتے ہیں۔ تو ایک تو ان کو بھی یہ ٹائم دے دیا گیا ہے، جو کہ آپس میں یہ نورا کشتی کر رہے ہیں، نون لیگ والے، پیپلز پارٹی، پی ٹی آئی، یہ سارے مل کر جو ہے نا وہ یہی اصل میں ان سب کو یہی درد تھا کہ یہ تحریک لبیک پاکستان کے جو انہوں نے لانگ مارچ کا اعلان کیا ہے، ان کو جو ہے ہم نے کسی نہ کسی طریقے سے فیل کرنا ہے، رکاوٹ بننی ہے۔ اس پر تحریک انصاف کے جو چیئرمین عمران خان، انہوں نے بھی یہ اعلان کر دیا، جب تحریک لبیک پاکستان کی مرکز کی طرف سے اعلان ہوا کہ 11 مئی کو ہم لانگ مارچ کریں گے لاہور سے اسلام آباد کی طرف، تو اس نے بھی دوسرے دن اعلان کر دیا کہ ہم جو ہے وہ 1 مئی سے احتجاجی ریلیاں جو ہے وہ ملک پاکستان میں نکالیں گے، مختلف شہروں میں۔ تو اس طرح وہ تاریخ بڑھاتے جائیں گے، یعنی کہ وہ یہ چاہتے تھے کہ ہم جو ہے ان کے لیے آگے رکاوٹ کھڑی کریں، یا ملک کے اندر اصل میں وہ یہی چاہتے تھے کہ ہم ملک کے اندر افراتفری، انتشار جو ہے وہ پیدا کریں۔ تو اس کو بھی سامنے رکھتے ہوئے ان کو بھی یہ وقت دے دیا گیا، ٹائم دے دیا گیا کہ آپ بھی اپنا جو ہے وہ کام مکمل کر لیں، آپ الیکشن بھی کروا لیں، اور اپنے احتجاج جو ہے آپ نے کرنے ہیں وہ بھی کر لیں، ہم انشاءاللہ تعالی بعد میں اپنا جو ہے وہ کام کریں گے۔ تو اب ان وجوہات کی بنا پر جو ہے وہ تحریک لبیک پاکستان کی مرکزی قیادت مجلس شورا نے یہ متفقہ طور پر یہ فیصلہ کیا ہے کہ اب ہم جو ہے وہ 11 مئی کو مارچ نہیں کریں گے، بلکہ 20 مئی بروز سوموار کو کراچی سے اسلام آباد کی طرف جو ہے وہ مارچ کریں گے، پاکستان بچاؤ مارچ۔ تو یہ جو آج کی اہم اپڈیٹ تھی یہی تھی کہ اب چونکہ اس کا روٹ بھی جو ہے وہ بھی تبدیل کیا گیا، اس کی وجہ یہ ہے کہ اب سندھ سے بھی لاکھوں کی تعداد میں لوگ جو ہے اس مارچ میں شریک ہوں گے، اور بلوچستان، پھر خیبر پختونخوا سے بھی لوگ جو ہیں وہ اس مارچ میں بھرپور طریقے سے شریک ہوں گے۔ تو پھر پنجاب سے جو ہے وہ بھی لوگ لاکھوں کی تعداد میں اس مارچ میں شریک ہو سکیں گے۔ تو یہ ایک بہت بڑا ملین مارچ جو ہے وہ تصور ہوگا۔ تو اس پر ہمارے قائدین جو ہیں وہ انشاءاللہ تعالی جو مطالبات لے کر نکلیں گے، وہ انشاءاللہ اپنے مطالبات جو ہے وہ منوا کر ہی واپس ہوں گے۔ تو یہ تھی آج کی جو اپڈیٹ تھی کہ یہ فیصلہ جو ہے وہ تبدیل کیوں کیا گیا، 11 سے 22 مئی تک یہ فیصلہ لے کر جو گئے ہیں، اس کی وجہ تھی۔ تو یہی وجوہات تھیں۔ اللہ تعالی ہمارے پاکستان کا اور تمام پاکستان میں بسنے والوں کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔